टाइम मैंने गुजारा है वो मैं जानता हूँ, ठीक है। मैं माजूर हो गया हूँ, कोई काम करने के काबिल नहीं हूँ। हुई वारदात और वारदात को बीत गए 15 साल और आज हुई सजा हमारे पास बैठे हैं वो मजरूब जिनका वजूद इस वक्त भी माजूर है, अंदरूनी जिस्म और गोली का सिक्का है इनके जिस्म में। मैं आपसे मुखातिब चौधरी फजल रहमान, पाकिस्तानी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर के ज़िला भिम्बर की तहसील समानी। यहाँ पे एक वकुआ होता है, मुकदमा पुलिस थाना चौकी तहसील समानी, इल्लत नंबर 137/2023। जी वकुआ किस तारीख को हुआ जी? वकुआ 18/9/2008 को। हमने आपका तारुफ लिए बगैर आपका वकुए का पूछा, अब आप अपना तारुफ दें। जी मेरा नाम अनवार यासर है। वल्दियत? अली मोहम्मद चौधरी है। तालीम आपने क्या की? सर मैं फिर शादी आपकी कब हुई? इस वकुए के बाद, वारदात के बाद? जी बात हुई 2011 में। बच्चे कितने हैं? जी मेरे 2 बेटियां एक बेटा है। एज के ये जो वाकया हुआ, जैसे कि आपने डेट बताई, इसकी बैकग्राउंड क्या थी, इसकी वजह अनाद क्या थी? सर इसकी बैकग्राउंड तो आज तक मुझे भी नहीं पता चला, लेकिन ये कोई अना का मामला था इनका। हम तो इधर आए थे रहने के लिए ननिहाल के पास। अच्छा, यहाँ आपके ननिहाल की जमीन है? ये ननिहाल की आप रहने वाले तो समानी के हैं, लेकिन डब करीब है। हाँ वो भी कोई दूर तो नहीं है। आप के रहने वाले हैं, लेकिन इधर से मेरे अब्बू ने शादी की थी, हम मामू पास आए थे, इधर जमीन थी फिर यहीं रहने लग गए जी। अच्छा, अब ये बताइए कि इस वाक़े में जब ये वाक़या हुआ और आपकी जानिब से FIR हुई, तो इसके गवाहान में जो हमने रिकॉर्ड पे देखे हैं, अजरुल हक, तसव्वुर, शमाउन वगैरह हैं, ये गवाह हैं, और आप मजरूब थे। गोली आपको कहाँ लगी? गोली मुझे लगी है दाएं वक्त पे, जिगर के मुकाम पे। और जिगर को भी उसने मुतासिर किया? जी जिगर को क्रॉस किया उसने। उसके बाद नीचे जाके जो है ना वो फंस गई है मेरी पसलियों के बीच में। जो तो बाद में ऑपरेशन हुआ था इसका, गोली नहीं निकल सकी। डॉक्टरों ने ये बोला था कि गोली निकाली तो बंदा जो है उसकी डेथ हो जाए। आपके यहाँ घर, इस महल्ले का क्या नाम है? ये डालकुनिया है इस महल्ले का। और जहाँ ये वाक़या हुआ यही हुआ घर के करीब? जी सर यहाँ पे ही हुआ डालकुनिया। तो ये जो आपके हरीफ हैं, जो मुखालिफी, उनके घर कहाँ हैं? आपके घर से कितने फासले पे हैं? करीब ही हैं? ये जो कारी इकबाल मैन मुल्ज़म है जो, हाँ, इसका घर तो दरियाला में था। दरियाला जो है वो ये बरनाला, हाँ जी, जिला भिम्बर के तहसील बरनाले में। तो ये यहाँ पे कब शिफ्ट हुए? ये आए 1992-93 में। उधर उन्होंने अपने कजन को खंजर मारा, उन्होंने निकाल वहाँ पे, यानी ये इसके मुतालिक आप ये कहना चाह रहे हैं ये कि वहाँ भी ये वारदाती थे? जी यहाँ पर आपका ख्याल है? आप किया रिकॉर्ड? अच्छा किया। आप ये समझते हैं कि आप इनको वारदाती करार दे रहे हैं अपने बयान में, तो ये रिश्ते में भी आपके करीबी थे? तो फिर हाँ ये सेकंड कजन है मेरे। आप एडमिट कहाँ रहे? सर मैं मिरपुर एडमिट, ऑपरेशन मेरा मिरपुर हुआ था। हाँ, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में, उधर ही एडमिट रहा हूँ। फिर रावलपिंडी अल शफा हॉस्पिटल में भी गया हूँ। ठीक। कितना अर्सा आप एडमिट रहे इतने तमाम बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में? तकरीबन 1 माह तो मिरपुर में रहा हूँ, 10-15 दिन जो है वो इस्लामाबाद में रहा हूँ। ठीक है। तो आपके एक्सपेंसेस कितने आए होंगे, इलाज, मुकदमात, और आज ये केस सम अप हुआ, क्लोज हुआ, फैसला हुआ, कितने अखराजात उठ के होंगे आप? यानी ये लाखों में लग गए? लाखों 50 लाख से ज्यादा हो गए? काम ही नहीं होंगे, बहुत ज्यादा अखराजात। अच्छा, ये बता रहे थे आपके वकील कौन कौन, अपने वकील आपके कौन कौन से हुए? सर मेरे जो बिम्बर में वकील थे वो थे आरिफ सरफराज साहब। और यहाँ पे ट्रायल कोर्ट में कौन कौन? राजा आजम एडवोकेट साहब। आपके हरीफ कौन थे वकील? मेरे हरीफ राजा चौधरी इम्तियाज ताज साहब थे, एक मनीरुल्लाह एडवोकेट साहब थे इधर समानी में। ठीक है। बिमर में राजा मजर साहब थे। ठीक। और मिरपुर में नसरुल्लाह साहब। आपके जो मेडिकल के हवाले थे वो गवाह वो थे डॉक्टर तारक तबस्सुम। जी नाज़रीन, हम बता रहे हैं कि इस 2 रुकनी तहसील फौजदारी अदालत में जज हैं रिजवान साहब और दूसरी जानिब हैं इरफान, डॉक्टर इरफान सरवरी। तो इस अदालत में सजाएं मुल्ज़मान को क्या क्या हुई, मुल्ज़मान के नाम बताते हुए इसकी तफसीलात देंगे हमें अनवारुल हक यासर जी। इकबाल को 4 साल सजा, 1 लाख रुपया जुर्माना हुआ है।
اس کے علاوہ دت میں 22,28,000 روپیہ دت پڑی ہے اس کو، ایک دیت دیت جو ہوتی ہے نا، اچھا چل چلے ایک تائی ڈالی انہوں نے، اور دوسروں جو ظفر اقبال وغیرہ ہیں ان کو 2 سال قید اور 10,000 روپیہ جرمانہ، حافظ قاری ارشد کو بھی 2 سال سزا اور 10 سال جرمانہ ہے۔ ایک فری کا جو باہر ہے تو اس کو اشتہاری کیا ہے اس پہ۔ اتنا سنگین واقعہ ہوا کہ آپ کو کلنشن کو کہ فائر لگے، پھر گولی آپ کے جسم کے اندر ہے، اپروو ہوا، سب کچھ ہوا، سزا کہتے ہیں کہ کم ہوئی؟ یہ تو میرے حساب سے تو کم ہے سارا۔ تو کم کیوں ہوئی؟ کم اس لیے ہوئی کہ ایک تو قاری اقبال کی برآمدگی نہیں ہونے دی تھی۔ اچھا یہ کیسے، یہ کیا واقعہ، اتنا بڑا وقوع اور برآمدگی کیسے نہیں ہوئی؟ عدالت سے عبوری بیل بھی منسوخ ہو گئی، تو پھر وہ اندر کتنا عرصہ رہے تھے یہ تمام لوگ؟ یہ رہے ہیں کچھ تقریباً 2 ماہ اندر۔ تو اس دوران برآمدگی نہیں کر سکی پولیس نے دوسرے لوگوں سے تو برآمدگی کر لی تھی، جو قاری اقبال وغیرہ ہیں ان کو سیاسی اپروچ تھی بہت زیادہ ہے۔ کون سیاسی اپروچ کر رہا تھا ان کی؟ ان کی ہمارے علاقے میں ایم ایل اے مسٹر علی شان صاحب، سونی صاحب، چودھری علی شان سونی کو آپ الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ وہ ان کی پشت پانی کرتے رہے یا ہر جگہ اپروچ کرتے رہے، یہ آپ کا الزام ہے یا آپ اس کو کچھ حد تک اس کی کوئی ثبوت یا یہ بتائیں گے کہ آپ نے ان کو دیکھا یا تذکرہ ہوا کیسے؟ یہ الزام تو میں کسی پہ نہیں لکھا تھا، یہ تو انہوں نے واضح خود کہا تھا۔ ہمیں جو ہے نا وہ انہوں نے پریشر ڈالا تھا کہ راضی نامہ کر لیں آپ، یعنی آپ سے وہ اس سلسلے میں رابطے میں رہے یا رابطہ کیا انہوں نے؟ رابطہ کیا۔ تو یہ آپ ووٹر، آپ بھی تو چودھری علی شان سونی کے ووٹر رہے ہیں؟ جی سر، میں انہیں جو ووٹر تھا، لیکن انہوں نے قاری اقبال کو ادھر پناہ دی، پھر یہ 500 آپ کے جو جب آپ کے واقعہ واردات کے میں وہ ملزم ٹھہرے تو پھر وہ اس وقت آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ پناہ جا کر انہوں نے کڈیالہ چودھری علی شان سونی ہاؤس میں لی؟ جی ادھر ہی لی تھی انہوں نے۔ آپ کو لوگوں نے بتایا، دیکھا سنا، یا کوئی یہ بات ثبوت کے ساتھ ہے؟ نہیں، میں خود گیا تھا ان کو دوسری بار جب وہ منسٹر بنے۔ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے؟ ڈھکی چھپی بات نہیں، میں سامنے خود گیا مبارکباد دینے ان کو، تو ادھر یہ دونوں سامنے بیٹھے ہوئے تھے، ادھر علی شان صاحب بیٹھے تھے، ادھر قاری اقبال صاحب بیٹھے ہوئے۔ جو ایم ایل اے ہے وہ تو مظلوم کی سپورٹ میں کھڑا ہوتا ہے، قانون کی عملداری میں، قانون کی پاسداری میں، تو آپ تو جو الزام لگا رہے ہیں اس میں یہ لگ رہا ہے کہ وہ طاقتور افراد کی تلاش میں رہتے ہیں۔ تو سارے سراسر سامنے ہے۔ ویسے تو بات جو ہے، جو قاری اقبال اور مسٹر علی شان صاحب کو سامنے دیکھنے کی ہے، یہ تو میں خود دیکھا اپنی آنکھوں سے، حلفاً کہتا ہوں، جب یہ ادھر سے بھاگے ہوئے تھے، ادھر ہم مبارکباد دینے گئے مسٹر علی شان صاحب کو، جب ادھر موقع میں پہنچے دونوں اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے۔ اچھا، آپ نے ذکر کیا کہ قاری اقبال اور دوسرا کون شخص ہے جن کی اسناد جعلی ہیں؟ جناب قاری ارشد ہے اور یہ قاری قاری اقبال اقبال ہیں، ان کے دونوں جعلی اسناد پہ لگے ہوئے تھے ٹیچر۔ تو پھر یہ چیلنج کس نے کی؟ آپ کو کیسے پتا ہے جعلی ہیں؟ یا آپ نے کیس ٹرائل کیا خود؟ پہلی بات تو یہ ہے چودھری صاحب کہ اس پہ تو میں ایک پریس کانفرنس کروں گا آپ کسی۔ تو اگر یہ جعلی اسناد پہ، یہ تو جاب سرکاری ملازمت کرتے رہے، ہاں، یہ سر اور کر کے آ چکے ہیں، یہ پینشن نہیں ہے اس وقت، پینشن ہے؟ انہوں نے پینشن لے لی ہے، قاری ارشد نے تو ابھی لی ہے کوئی 2 مہینے پہلے اچھا، سزا سے۔ تو قاری اقبال نے 25 سال جب پورے ہوئے تھے اس وقت لے لی تھی۔ احتساب بیرو میں ان کا کیس تھا جہاں پہ ثابت ہو گیا تھا قاری ارشد کا، اور یہ بند بھی رہا ہے مربر میں 2 ماہ۔ 2 ماہ کون جیل میں رہا؟ قاری ارشد۔ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں، جیسا کہ آپ نے ان کی زبانی سنا، ہمیں آج کل کا علم تھا کہ آج فیصلہ ہونا ہے، تو یہ بتاتے چلیں آپ کو کہ ہم اس میں چاہیں گے کہ یہ ان کے جو الزامات ہیں اس کے حوالے سے اگر کبھی موقع ملے تو ہم چودھری علی شان سونی صاحب سے بھی اس حوالے سے پوچھیں۔ سر، میں وزیر اعظم انوار اللہ چودھری صاحب سے التجا کرتا ہوں کہ ان کا پہلا جو ہے موٹو ہے وہ ہے کہ میں نے احتساب کرنا ہے، کرپشن کے خلاف جانا ہے۔ یہ جو قاری اقبال ہے اور قاری ارشد ہے، انہوں نے 25 سال نوکری کی ہے جعلی صنعتوں پہ جو ثابت ہے، ٹھیک ہے؟ اس پہ ان کو ایکشن لینا چاہیے۔ انہوں نے حکومت کے خزانے سے لاکھوں روپے لوٹے ہیں، ٹھیک ہے، تنخواہ کی مد میں اور پینشن کی مد میں۔ ابھی یہ پینشن بھی لے رہے ہیں۔ آج تو ان کو میری طرف سے سزا ہوئی ہے، عدالت عالیہ نے سزا دی ہے، لیکن میری نظر میں وہ بہت کم ہے، کیونکہ 15 سال میں نے جو ٹائم میں نے گزارا ہے وہ میں جانتا ہوں، ٹھیک ہے؟
मैं माजूर हो गया हूँ, कोई काम करने के काबिल नहीं हूँ। तो मेरी वज़ीर आज़म साहब के आगे इल्तिजा है कि चोई साहब, आप एक तो मेरे ज़िले के रहने वाले हैं, एक मेरे जो भी आप भाई हैं बड़े, आप मेहरबानी करके वज़ीर आज़म होने के नाते इसका एक्शन लें और इसकी साफ और शफाफ इंक्वायरी कराएं। अगर ये जाली साबित है तो इनसे कौमी खजाना का जो नुकसान हुआ है वो वापस लें। आपको बुलाया है मैंने इसलिए कि बराए मेहरबानी, क्योंकि और साफी जितने भी हैं सब भाई हैं मेरे, ऐसी बात नहीं है कि वो झूठे हैं या ऐसी बात नहीं, मैं इल्ज़ाम नहीं लगा रहा किसी पे, लेकिन मेरी नज़र में जो मैं समझता हूँ वो आप जो हैं वो सबसे जो जुर्तमंदाना जिसको कहते हैं कि नडर होके साबित करना, वो आप कर रहे हैं हल्का चे में। इसलिए मैं आपको आप पे बिलीव करके, आप पे डिपेंड करके आपको मैंने बुलाया है कि आप जो भी मैं बात कहूँगा आप आला काम तक पहुँचाएंगे उसको। अब जब महकमे में जाते हैं तो जिस बंदे के पास भी जाते हैं पहले तो वो कहता है कि यार आप पहले जो है ना वो इतने 1000 रुपया हमको दें, हमको रिश्वत मांगता पहले बात है। तो मैं तो नकारा आदमी हूँ, मैं तो पैसे नहीं दे सकता किसी को। मीडिया एक वाहिद आप हैं, ऐसे बंदे हैं, या मीडिया ऐसी प्लेटफॉर्म है हमारे लिए जिसके जरिए हम आला हकाम तक बात पहुंचा सकते हैं कि इसकी इन्वेस्टिगेशन करें आप खुद। अगर ये बात सच्ची ना हो तो फिर हम जुर्मदार है, अगर सच्ची हो तो इस पर एक्शन होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि हम साहब बैरो में गए थे, उन्होंने भी इनको रिलीफ दे दी थी, उस वक्त सजा नहीं दी थी, हालांकि जाली सनद साबित हो गई थी और अदालत में केस चला था, लेकिन उन्होंने ये फायदा दिया था कि आजाद कश्मीर में ये पहला केस है, इसलिए हम उनको रिलीफ देते हैं। नाजरीन, AALI स्पेस देके न्यूज लिखिए, ऑल बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। आली न्यूज के प्लेटफॉर्म से मैं आपसे मुखातिब रहा, अपने साथी कैमरामैन और दीगर साथियों समेत चाहूंगा इजाजत। अल्लाह हाफिज।